आदाब दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सचवाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में आप सभी का स्वागत है जी। प्रणाम सचवाला जी, आदाब। जी आदाब, कैसे हैं मेरे भाई? जी सर, एकदम बढ़िया हूँ। सूरा आले इमरान की 3 की 144 है सर। जी हाँ, आयत नंबर 144 है। इसमें एक ख़ास बात की गई है और लोगों को इस तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ लोगों की। इस आयत में लिखा है, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द खलत मिन क़ब्लिहिर रुसुल अफ़इन माता औ क़ुतिला इंक़लबतुम अला अअक़ाबिकुम वमन यंक़लिब अला अक़िबैहि फ़लन यदुर्रल्लाह शैअ वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन। अब इसका तर्जुमा तो जो हमारे आम जो तर्जुमा निगार है वो तो यही कहते हैं कि मोहम्मद के बाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लिख देते हैं और इस अंदाज में तर्जुमा करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके सिवा कुछ भी नहीं कि बस एक रसूल हैं। इनसे पहले भी बहुत से रसूल गुज़र चुके हैं, तो क्या अगर उनका इंतकाल हो जाए या कत्ल कर दिए जाएं तो तुम अपनी एड़ियों के बल बोते पर तो अपनी एड़ियों के बल लौट जाओगे, और जो कोई भी अपनी एड़ियों के बल लौट जाए तो वो अल्लाह का कुछ भी नुकसान न करेगा। हाँ, अल्लाह बदला देगा शुक्र करने वालों को। अच्छा, अब देखिए कि इस आयत में भी जो अल्फाज हैं, अल्फाज की जो बुन्नत है, इन पर अगर हम गौर करें, सबसे पहली बात तो ये कि मोहम्मद ये यहाँ पर किसी शख्स के नाम के तौर पर पेश नहीं किया जा रहा। इसमें यह कहा जा रहा है कि जो है मोहम्मद, अब चूँकि तर्जुमों में उसके साथ जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दिया जाता है और ये कहा जाता है कि मोहम्मद इसके सिवा कुछ नहीं कि बस वो एक रसूल है। मोहम्मद एक रसूल के सिवा कुछ नहीं, गुज़र चुके उससे पहले कई रसूल, गुज़र चुके उससे पहले कई रसूल। इन ये असल में 3 हरूफ हैं, इनको एक जगह कर दिया गया। ये असल में अलग है, फ अलग है, इन अलग है। इन माता औ कुतिला। अब यहाँ पर 2 बातें आए हैं, एक तो नेचुरल डेथ की बात हो रही है यहाँ पर, और एक जो है वो जिसे असैसिनेशन या फिर जो है वो होता ना, किसी ने किसी को मार डाला, कत्ल की बात हो रही है। कत्ल आदमी खुद नहीं होता बल्कि किसी और के किए जाने से होता है, जबकि मौत तबाही होती है, आदमी खुद मरता है। आप समझ रहे हैं दोनों में फ़र्क? जी। दोनों में फ़र्क। ये दोनों अल्फाज यहाँ आए हैं और ये अजीब मामला है। ये दोनों बातें एक शख्स के साथ आकर कैसे फिट होती हैं एक जगह, एक ही जगह? ये दोनों अल्फाज के क्या माना होंगे कि अब यहाँ माता और कुतिला ये दोनों भी माजी के अफ़ाल हैं। माजी कहते हैं पास्ट टेंस को। ये फ्यूचर की तरफ इसका इशारा नहीं है। इसमें यह नहीं कहा जा रहा है कि अगर मतलब मान लो कि जो है इन यमूत, कि अगर उसको मौत होगी या उसको कत्ल किया जाएगा, ऐसा नहीं है। यहाँ माता और कुतिला दोनों भी फ़िअल माजी है, दोनों भी। और कुतिला तो माजी के साथ साथ मजहूल भी है, यानी असल में वो उसको कोई कत्ल नहीं, बल्कि अगर वो कत्ल किया जाए, आप समझ रहे ना? यानी पहली बात तो ये माजी का सीगा है और उसमें भी कुतिला माजी में भी मजहूल का सीगा है, यानी कोई और उसको कत्ल करेगा। ठीक है। अब ये इन जब आ गया तो इसके माना ये होंगे, क्या पस अगर वो मर गया या कत्ल किया गया। आप समझ रहे? क्या पस अगर, इन, का मतलब क्या, फ का मतलब पस, इन का मतलब अगर। क्या पस अगर वो मर गया या कत्ल किया गया।
پہلی بات تو یہ الفاظ خود بتا رہے ہیں کہ اس میں بولنے والا اصل میں بولنا کیا چاہتا ہے پتہ نہیں چلتا. بولنے والا وہ اس کا مدعا کیا ہے. یہ ایک ہی جگہ پر وہ موت اور قتل کو یعنی یکجا کیوں کر رہا ہے؟ کیا بولنے والے کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ وہ اب جو اس کو موت اگر اس کو مضارع کی طرف لے لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق تو قرآن یہ قرآن کی ہر آیت مسلمانوں کے نبی اور جس کا نام انہوں نے محمد رکھا ہے ان پر نازل ہوئی ہے نا. آپ ذرا وہ سارے ان کے عقیدوں کو سامنے رکھیں, اس کے بعد اس آیت کا مطالعہ کریں. اگر یہ آیت مسلمانوں کا نبی موجود ہے اور اس پر نازل ہو رہی ہے تو اس کے معنی اصل میں ہوں گے کیا؟ ان میں لفظوں کی بنت ایک عجیب سی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی قرآن کا بولنے والا یا قرآن کا نازل کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اور یہ اس میں مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق سیکنڈ پرسن کون ہے؟ محمد ہے. ان کا اپنا عقیدہ یعنی گویا اللہ فرسٹ پرسن ہے اور سیکنڈ پرسن کون ہے؟ کس کے سینے پر یا کس کے جو ہے دل پر یہ بات یہ آیتیں نازل ہو رہی ہیں؟ مسلمانوں کے نبی پر. اب اگر اس عقیدے کو سامنے رکھ کر ہم اس آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں عجیب بات کہی جا رہی ہے جو کچھ بھی پلے نہیں پڑ رہی. قرآن اپنی بات سمجھانی. جی یہ جو پہلا سینٹنس ہی ہے محمد اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول ہے, تو محمد کی جو ریپوٹیشن ہے اس کو خود بخود یہاں کم کیا جا رہا نا. ہاں ظاہر بات ہے. اس میں دیکھیں یہ اس آیت میں تو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بھئی وہ کون ہے؟ وہ ایک ڈاکیا ہے بس اور کچھ نہیں. وہ کون ہے؟ وہ ایک پوسٹ مین ہے بس اور کچھ بھی نہیں. وہ کون ہے؟ وہ ایک ہرکارا ہے بس اور کچھ بھی نہیں. اس میں تو یہی بات کی جا رہی ہے. یعنی اس میں وہ لفظ محمد سردار ہے, نبیوں کی مہر ہے, نہیں ایسا کچھ بھی نہیں. اس آیت میں تو گویا اگر جی ہاں بلکہ اس آیت میں اگر آپ غور کریں تو محمد کو کوئی بڑھا چڑھا کر نہیں بلکہ نیچے کی طرف جو ہے گرایا جا رہا ہے. اس کے معنی یہی ہوں کائنات ہے. ہاں کچھ بھی نہیں. اس میں کوئی تعریفی جو ہے انداز نہیں اپنایا گیا بلکہ ایک بالکل یوں سمجھیے کہ ایک عام آدمی کی ایک بات کی جا رہی ہے. وہ کون ہے بھئی؟ وہ تو ایک ڈاکیا ہے. نہیں صرف عام آدمی کی نہیں بلکہ ایسے آدمی کی کہ جو محمد کو رسول سے کچھ اور زیادہ سمجھ رہا, اس کو کہا جا رہا وہ بس ایک رسول ہے بھائی. ہاں جی ہاں ایگزیکٹلی. اس میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ محمد کو کچھ اور سمجھ رہے ہیں بہت بڑھا چڑھا کر کیا تو اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ارے بھائی وہ کچھ بھی نہیں ہے یار, ایک رسول ہے بس اور کچھ بھی نہیں. یعنی رسول کو بھی کوئی اہمیت نہیں جا رہی. ابھی اس جیسے کئی رسول گزر چکے ہیں. ہاں پہلے بھی کئی گزر چکے, ایسے کئی گزر چکے ہیں. دیکھیں کہ من قبل ہی جو ہے نا یہ جو ضمیر ہے یہ جو پروناؤن ہے یہ بھی ماضی یہ بھی غائب کی طرف ہے. اس آیت میں محمد سے جڑا ہوا نہ تو کوئی جو ہے صیغہ حاضر کا ہے اور نہ کوئی ضمیر حاضر کی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ ذرا اس عقیدے کو سامنے رکھیں. مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ قرآن میں اللہ فرسٹ پرسن ہے اور ان کا نبی جس کا نام جو ہے انہوں نے محمد رکھا ہے وہ سیکنڈ پرسن ہے. اب اگر اس عقیدے کو سامنے رکھ کر اس آیت کا مطالعہ کیا جائے تو اس آیت کے الفاظ کیا ہونے چاہیے کہ اے محمد یا محمد انکا رسول اللہ. جی تم تو اللہ کے رسول ہو. کہا جا رہا ہے یہ محمد ہی سے کہا جا رہا نہیں. اگر یہ بات کیونکہ اگر قرآنی الفاظ یا قرآنی بیانات کسی شخص سے ثانی یعنی سیکنڈ پرسن سے جو ہے اگر کہے جا رہے ہیں اور کہنے والا اللہ ہے اور اس کا جو یعنی اس میں دو ہوتا ہے, ایک مخاطب اور مخاطب. مخاطب جو ہے یعنی خطاب کرنے والا اللہ ہے اور جس کو خطاب کیا جا رہا ہے وہ ہے اگر محمد, تو اس کے الفاظ کیا ہونے چاہیے کہ میں کہوں کہ مثال کے طور پر اے عبد الحمید, اے عبد الحمید, اس کا مطلب تو آپ میرے سامنے ہیں یعنی گویا کہ آپ مجھے سن رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں جو کچھ کہہ رہا ہوں آپ میری بات براہ راست سن رہے ہیں. اس کا مطلب میں مخاطب ہوا اور آپ مخاطب ہوئے. ٹھیک ہے, اگر یہ بات ایسی ہے تو پھر اس کے الفاظ ایسے ہونے چاہیے. حالانکہ عقیدہ تو یہی ہے, مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ محمد جو ہے وہ مخاطب ہے اور اللہ مخاطب ہے. ٹھیک ہے, اور جو جبریل ہے وہ صرف اس کا کام کیا ہے, ہرکارا کا. وہاں پر اللہ نے ایک پوٹلی دی اور وہ پوٹلی لا کے کس کے حوالے کر رہے ہیں؟ جبریل کس کے؟ محمد کے حوالے.
یعنی جبریل کو یہ اختیار نہیں ہے کہ اس میں لفظوں کی رد و بدل کریں. جبریل کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ وہاں سے تو کچھ سن لے اللہ کے پاس سے، اور یہاں آ کر جو ہے وہ لفظوں کی الٹ پھیر کر جو ہے کچھ یعنی جو حاضر کا صیغہ ہے اس کو غائب کر دیں، غائب کے جو ہے صیغے کو جمع کر دیں، غائب جمع کو واحد اس کو مفرد کر دیں. یہ اختیار جبریل کو نہیں ہے. یہ عقیدہ کس کا ہے؟ مسلمانوں کا. بھئی دیکھیں جبریل کو امین کیوں کہا جاتا ہے؟ وہ امانت دار ہیں. اچھا کس معاملے میں امانت دار ہیں؟ وہ اس معاملے میں امانت دار ہیں کہ اللہ نے جو کچھ جیسا کچھ کہا ایز اٹ از وہ لا کر اپنے اللہ کے پیغمبر کے حوالے کر رہے ہیں. اب اگر مان لیں آپ نے مجھے کچھ کوئی چیز کہی مجھ سے، آپ نے مجھ سے کہا کہ بھئی دیکھو یہ بات ہے، آپ فلاں تک پہنچا دو، اور میں آپ کی بات سن کر اس میں صیغوں کی رد و بدل کر دوں، اس میں ضمیروں کی رد و بدل کر دوں، تو اس کا مطلب میں امانت دار کہلایا؟ امانت دار کہلایا میں؟ نہیں نا. کیونکہ مجھے کیا حق پہنچتا بھی؟ کیونکہ صیغے اور ضمیروں کے رد و بدل کرنے سے کسی کلام کے معنی پوری طرح سے بدل جاتے ہیں، پوری طرح سے. تو پھر تو جو ہے وہ کلام کا کوئی مطلب ہی باقی نہیں رہ جاتا نا. صیغے میں اگر جو ہے میں کی جگہ تو یا تو کی جگہ میں کر دوں تو بات پوری طرح سے الٹ گئی، 180 ڈگری ہو گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر ہو رہا کہ یہ جس سے مخاطب کیا جا کے یہ کلام کہا جا رہا ہے وہ محمد نہیں ہے، کوئی اور ہے، اور محمد کے بارے میں بتایا جا رہا. ایگزیکٹلی میں بھی اصل میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں. میرے کہنے کا مطلب ایگزیکٹلی یہی ہے کہ اس میں جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ اس میں خطاب محمد سے نہیں ہے. یہ ہے نمبر 1. اس میں جو بات ہے، جو بیسک بات ہے وہ یہ، اس میں خطاب محمد سے نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات، اس بات کی تائید یہ اس کے الفاظ بھی کرتے ہیں کہ نہیں ہے محمد سوائے رسول اور گزر چکے اس سے پہلے کا ہی رسول. ارے بھائی اگر محمد سامنے ہوتا، محمد سے خطاب کیا جا رہا تو اس کیوں کہا جاتا؟ تجھ سے پہلے کہا جاتا نا. بھائی دیکھیں میں کہوں کہ عبدالحمید صاحب یعنی آپ کل نہیں تھے، اور آپ جب یہ آئے آپ سے پہلے کچھ اور دوسرے لوگ تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کہہ کر بلاؤں گا نا، یا تم کہہ کر بلاؤں گا، یا تجھ کہہ کر بلاؤں گا. میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ میرے مخاطب ہیں اور میں کہوں اور آپ کے بارے میں بات کر رہا ہوں تو اس کی. ایسا تو نہیں ہوتا نا، یعنی بات کرنے کا یہ طریقہ نہیں ہوتا. تو اس میں بات کرنے کا جو اسلوب ہے یہ صاف ظاہر کر رہا ہے کہ اس میں خطاب محمد سے نہیں کیا جا رہا ہے. اس میں محمد کے بارے میں انفارمیشن دی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ لوگوں اگر تم محمد کو کچھ اور ہی سمجھ رہے ہو تو وہ کچھ بھی نہیں ہے. محمد بس ایک رسول ہے، اور اس جیسے رسول اس سے پہلے کئی گزر چکے. جب پچھلے رسولوں میں کوئی خصوصیت نہیں ہے تو تمہارے رسول تو محمد میں خصوصیت کہاں سے آ گئی بھائی؟ آپ سمجھ رہے نا؟ جب پچھلے رسولوں میں کوئی خصوصیت نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو یہ اس رسول جس کو محمد کہا جاتا ہے اس میں خصوصیت کہاں سے آ گئی؟ یہ آیت کا پہلا جملہ اس بات کو جو ہے واضح کر رہا ہے. دوسرا جملہ خود بتا رہا ہے کہ محمد جو بھی تھا، یا محمد جس کسی کا بھی لقب تھا، جو بھی تھا، وہ کیا پس اگر وہ مارا گیا، کیا پس اگر وہ مر گیا یا قتل کیا گیا، مر گیا یا قتل کیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بولنے والے کو اس بات کا یقین نہیں ہے کہ جسے محمد کہا گیا ہے وہ مرا ہے یا قتل کیا گیا. آپ سمجھ رہے بات کو؟ یعنی اگر یہ اس کو ماضی سے جوڑیں گے تب بھی اس بات کا پتہ اس آیت کے کہنے والے کو نہیں ہے کہ محمد کے بارے میں جو انفارمیشن دی جا رہی ہے وہ مرا ہے یا قتل کیا گیا ہے. ان دونوں میں سے کس حالت سے محمد گزرا ہے اس بات کا علم اس آیت کے کہنے والے کو نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ میں ٹیکنیکل بات کر رہا ہوں. جی بالکل. تبھی تو اس کا اسٹیٹمنٹ ایسے ہی ہے نا بھائی. یعنی اگر دیکھیں کہ کوئی پوچھے کہ بھئی فلاں شخص جو ہے اس کی نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے یا اس کو جو ہے اسیسینیٹ کیا گیا، تو یہ سوال خود بتاتا ہے کہ ابھی لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ اس کو اسیسینیٹ کیا گیا ہے، اس کو کل کیا گیا ہے، یا اس کی نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے.
लोगों को पता नहीं है, इस वजह से ये सवाल उभरता है। ये स्टेटमेंट भी ये बता रहा है कि अगर इसको माजी से जोड़ा जाए तब भी इस आयत के कहने वाले को इस बात का पता नहीं है कि मोहम्मद जिस किसी को कहा गया वो मरा है या उसको कत्ल किया गया, अगर माजी से जोड़ा जाता है। अच्छा, अब आप थोड़ी देर के लिए ये सोचिए कि अगर इसको मुजारे की तरफ ले जाए, अगर मुस्तकबल की तरफ, यानी मतलब यह है कि मोहम्मद अभी जिंदा है और अभी ना तो उसको मौत आई है ना उसको कत्ल किया गया है, तो ऐसी सूरत में भी ये आयत का जो कायल है, जिसकी जो इस आयत को जिससे मंसूब किया जाता है वो अल्लाह ना, तो उसका मतलब आने वाला जो वक्त है उसका इल्म कि मोहम्मद के साथ क्या होने वाला है, मोहम्मद मरेगा या मोहम्मद को कत्ल किया जाएगा, इस बात का इल्म इस आयत के कहने वाले को नहीं है। आप समझ रहे हैं मेरी बात समझ रहे हैं? बिल्कुल। यानी हर दो सूरत में इस आयत पर बहुत बड़ा सवाल है, इस आयत पर बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब हमारे उलमा के पास नहीं है। यानी माता और कुतिला का जो है अगर जो है मफहूम अगर माजी की तरफ ले रहे हैं, क्योंकि ये अल्फाज माजी के हैं, ये दोनों फेल माजी हैं और कुतिला तो माजी के साथ साथ मजहूल का सीगा है। मजहूल बात उस वक्त की जाती है जब कहने वाले को अभी किसी बात का मुतअय्यन इल्म नहीं है। आप समझ रहे हैं? देखें, मैं एक अंदाजे से जो तीर छोड़ता हूं, जो बात करता हूं, मैं इसलिए करता हूं कि मुझे उस बात का यकीनी तौर पर यह हतमी इल्म नहीं है, इसीलिए तो मैं अंदाजा लगा रहा हूं ना। कुतिला कहने का मतलब यह है कि अभी इस बात का इल्म नहीं हुआ कि उसको नेचुरल डेथ आई है, उसको जो है तबाही मौत आई है या उसको कत्ल किया गया है, ये इसमें अभी फैसला नहीं हुआ। कितना बड़ा झोल है, सोचिए। गोया के इस आयत के कहने वाले को अपना मुद्दा पेश करना नहीं आया, वो ये बात नहीं समझा पाया कि उसको कहना क्या है, या जो कुछ वो कहना चाह रहा था अपने लफ्जों की बुन्नत के बावजूद अपना मुद्दा, अपना मंशा वो सुनने वालों के सामने पेश नहीं कर पाया। अब हमारे मुतर्जिमीन आते हैं, हमारे मुफस्सिरीन आते हैं, वो अपना अकीदा इसमें उड़ेल देते हैं, उसको खलत मलत करते हैं और जो है जो बातें बताते हैं उससे वो बात साबित ही नहीं होती जो कुरान का मतन कहना चाह रहा। आप तो जानते हैं कि मेरी नज़र हमेशा कुरान के मतन पर होती है, मैं तर्जुमों को अहमियत नहीं देता। आप समझ रहे ना? तर्जुमे तो आपको पता है कितने कितने घपले करते हैं, आपको अच्छी तरह से पता है, लेकिन इस मतन पर गौर करें तो इसमें इतना बड़ा झोल है कि इस पर बहुत बड़ा जो है सवालिया निशान लगेगा। यानी कुरान की वो आयत जिसमें सबसे पहली बार लफ्ज मोहम्मद को जो है लाया गया, उस पर इतना बड़ा सवालिया निशान लगा है। सोचने की बात है, इतना बड़ा सवालिया निशान। और एक दूसरी तरफ दावे ये हैं कि एक नबी मुसलमान जिसको अपना नबी कहते हैं, उसका नाम मोहम्मद रखते हैं। अरे भाई, वो कुरान से कहाँ साबित होता है भाई? अब हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वहां भी ये साबित करते जाएंगे कि मोहम्मद के साथ कितना बड़ा मसला है, कितना बड़ा मसला है, हम साबित करते जाएंगे। अभी तो ये पहली आयत है, इसमें हमने ये कहा है, इसके बाद की आयतों में बहुत बड़े बड़े मसले हैं। सही, एकदम पराया है मोहम्मद, ऐसा लग रहा कि भाई कुछ हाँ, यानी आप इसको आप ऐसे कह सकते हैं कि ये जो है आयत कहाँ चली गई भी? मैं यही कहना चाह रहा था कि इससे पहले भी मैंने ये बात कही थी, कुरान की वो आयतें जिसमें लफ्ज मोहम्मद वारिद हुआ है, अगर कुरान की आगे पीछे की आयतों में से अगर इस आयत को अलग कर दें, क्योंकि कुल मिलाकर 4 आयतें तो हैं जिसमें लफ्ज मोहम्मद आया है, ठीक है, अगर आप इन आयतों को निकाल देते हैं या हटा देते हैं उसके सियाक और सबाक से, तो सियाक और सबाक को दोनों एक जगह कर दें और इस आयत को अगर हटा भी दें तो उनके माना और मफहूम जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, उनमें फर्क नहीं पड़ेगा। आप समझ रहे हैं हालांकि मैं कितनी बड़ी बात कह रहा हूं? आपको अंदाजा मैं कितनी बड़ी बात कह रहा हूं? जी सर, जी हिंदी में क्या कह रहे हैं भाई? जी हिंदी में क्या कह रहे हैं साहब? ले लीजिए ना सचवाला जी। अच्छा, एक सेकंड मैं भी ले लेता हूं।
अच्छा, इसके फुटनोट में हमारे मौलाना सैयद अबुल आला अल मौदूदी साहब ये फरमाते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की खबर मशहूर हुआ, हालांकि ये तो एक घिसी पिटी कहानी है यार, यानी इस कहानी का यानी इस आयत से कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ एक अकीदा है इनका, वो और अपने इस अकीदे को यानी मुसलसल लोगों के जहनों में डालने के लिए इस तरह की ये बात बयान कर रहे हैं। अच्छा, इसमें क्या कहा गया, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की खबर मशहूर हुई तो अक्सर सहाबा की हिम्मतें छूट गईं। इस हालत में मुनाफिकीन ने, जो मुसलमानों के साथ ही लगे हुए थे, कहना शुरू किया कि चलो अब्दुल्लाह बिन उबई के पास चलें ताकि वो हमारे लिए अबू सुफियान से अमान ले ले। और बाज ने यहाँ तक कह डाला कि अगर मोहम्मद खुदा के रसूल होते तो कत्ल कैसे होते, चलो अब दीन आबाई की तरफ लौट चलें। इन्हीं बातों के जवाब में इरशाद हो रहा है कि अगर तुम्हारी हक परस्ती महज मोहम्मद की शख्सियत से वाबस्ता है और तुम्हारा इस्लाम ऐसा सुस्त बुनियाद है कि मोहम्मद के दुनिया से रुखसत होते ही तुम इसी कुफ्र की तरफ पलट जाओगे जिससे निकल कर आए थे, तो अल्लाह की क्या है भाई, अल्लाह के इनको नहीं, क्या एक लफ्ज समझ नहीं आ रहा कि को तुम्हारी जरूरत नहीं है, अल्लाह को तुम्हारी जरूरत नहीं है। अब देखें इसमें जो ये रिवायत है ना, ये मनगढ़ंत रिवायत है, ये जो कहा जा रहा है इसमें ये अल्लाह को कमजोर कर रही ना ये रिवायत, मतलब अल्लाह को नहीं पता मोहम्मद मरे कि नहीं मरे, उनकी भी वही पोजीशन है जैसी इंसानों की है। वो बड़े अच्छा यानी मोहम्मद मरे इसका भी पता नहीं है, या फिर इसका भी पता नहीं है कि उनकी तबाही मौत हुई है या उनको असैसिनेट किया गया या उनको कत्ल किया गया, ये भी पता नहीं है। यानी इन दोनों बातों का अच्छे देखें, आम तौर पर जब किसी की डेथ होती है तो आम तौर पर ये जो है ना, वो ये खबर रसा एजेंसी या फिर जो है हमारे जितने भी जो इंटेलिजेंस जो लोग होते हैं, वो इस हरकत में आ जाते हैं कि देखें भाई ये जो कत्ल हुआ है, हमें लग नहीं रहा है कि ये नेचुरल डेथ हुई है, इसमें कहीं कुछ गड़बड़ है। तो अब क्या होता है, उसकी तहकीकात शुरू हो जाती है। तो ऐसे मौके पर अगर कोई पूछे कि भाई वो जो है किसी की डेथ हुई है, आपको क्या लगता है कि वो नेचुरल डेथ है या उसको असैसिनेट किया गया, तो ऐसे मौके पर वो कहने वाला क्या कहेगा, नहीं भाई अभी इस बात का फैसला नहीं हुआ। एग्जैक्टली यही सिचुएशन इस आयत में जो है बयान की जा रही है, यानी अभी इस बात का फैसला नहीं हो पाया कि उसकी नेचुरल डेथ हुई है या उसको कत्ल किया गया। आप समझ रहे बात को? बिल्कुल, वहां तो क्लियर कट आ जाना था कि भाई ये गलत फहमी है, मोहम्मद का कत्ल नहीं हुआ, ये बात नहीं, उन्होंने भी कंफ्यूज है, आम इंसान के भाई अल्लाह मियाँ खुद भी कंफ्यूज हैं, आप समझ रहे बात को, अल्लाह मियाँ खुद भी। अच्छा, इस बात का अंदाजा ये अल्फाज यानी माता औ कुतिला, ये बात ये अल्फाज खुद बता रहे हैं कि यहाँ पर बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। तो अब देखिए कि ये कंफ्यूजन के होते हुए हमारे उलमा और मुफस्सिरीन को इस बात का पूरी तरह से इदराक है, वो जानते हैं, मगर अब जाहिर बात है अगर वो इस बात का इजहार कर दें तो इसका मतलब फिर उनका अकीदा, ये ईमान कहाँ जाएगा भाई, ये ईमान तो पूरी तरह से गिर गया ना, बह गया। यानी गोया कि वो जिस किताब पर ये इस तरह से ईमान ला रहे हैं कि इस किताब का एक एक हर्फ एक एक लफ्ज अल्लाह की तरफ से है, और ये वो अल्लाह है जो अलीमुल खबीर है, अल्लामुल गुयूब है। तो कुल मिलाकर ये पूरे के पूरे जो है ये इस अकीदे, इस ईमान की इमारत धड़ाम से गिर जाएगी, बात खत्म, बचेगा कुछ भी नहीं। तो इसलिए अब ऐसे अकीदों की जो है क्या करना है कि कुछ ना कुछ करके इसको जो है रोकना है, इनको गिरने से बचाना है। इनमें इनके अंदर जो इल्मी या मंतकी सुकम है, जो बीमारी है, उस बीमारी पर पर्दा, उस बीमारी को दूर नहीं करना, उस बीमारी पर पर्दा डालना है ताकि इस बीमारी को, इस कमजोरी को छुपाया जा सके। यानी देखें होता क्या है, अगर कहीं कोई बीमारी है तो उस बीमारी को छुपाया जाता है या उसको दूर किया जाता है भी किसी इलाज के जरिए से। देखें इस्लाम में आज तक जो होता रहा वो इन बीमारियों को छुपाया गया है, उन बीमारियों का इलाज नहीं किया गया, और इनको हमारे उलमा को पता है कि इनमें बीमारियां हैं, बड़े बड़े सुकम हैं। तो अब ये मान लो इनको अगर जो है इलाज करने की बात होगी तो जाहिर बात है ये बात मंजर आम पर आएगी, अवाम के सामने भी आएगी, तश तश बाम होगी,
تو ان تمام جو ہے اس سے بچتے ہوئے وہ کیا کرتے ہیں کہ ان بیماریوں کو چھپا دیتے ہیں، ان پر پردے ڈال دیتے ہیں۔ مگر اب یہ وقت آ چکا ہے جسے آج ہم انٹرنیٹ کا نام دے رہے ہیں، یہ انٹرنیٹ وہ بلا ہے کہ ان کی تمام بیماریوں کو بھی سامنے لا رہی ہے، اور پھر وہ ان بیماریوں پر جو صدیوں سے پردے پڑے تھے ان پردوں کو بھی ہٹا رہی ہے۔ انٹرنیٹ وہ بلا ہے، انٹرنیٹ کسی کو نہیں چھوڑنے والی ہے۔ جہاں جہاں جو ہے مطلب یہ سارے گھپلے ہوئے ہیں، اس طرح کی جو ہے جو چال بازیاں کر جو ان باتوں کو چھپایا گیا ہے، وہ ایک ایک کر ساری چال بازیاں لوگوں کے سامنے لا رہا ہے اور ان گھپلوں کو جو ہے یہ اجاگر کر رہا ہے۔ اب بچنے والا نہیں ہے اسلام، انٹرنیٹ کے ہوتے اب اسلام نہیں بچے گا، اسلام کی سچائی دنیا کے سامنے آنی ہی آنی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا آیت نمبر 145 میں ہندی دیکھ لیتا سر۔ اچھا ٹھیک ہے جی۔ محمد کیول ایک رسول ہے، اس سے پہلے بہت سے رسول ہو چکے ہیں، تو کیا یدی وہ مر گئے اتوا مار دیے گئے تو تم اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے؟ تتھا جو اپنی ایڑیوں کے بل پھر جائے گا وہ اللہ کو کچھ ہانی نہیں پہنچا سکے گا، اور اللہ شیگر ہی کرتگیوں کو پرتیپھل پردان کرے گا۔ مطلب اب یعنی یہ اس میں کل ملا کر اس آیت میں ایک اوٹ پٹانگ بات کی گئی ہے۔ بالکل، مطلب یہ آیت کے بہت دنوں کے بعد اللہ تعالیٰ کو معلوم ہوا کہ ارے نہیں، محمد مرے نہیں تھے، ہم سمجھ رہے تھے کہ وہ مرے یا مار دیے گئے، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا۔ یعنی آپ سوچئے کہ اللہ کے اچھا یا والا جو حرف ہے، یا او کے معنی میں، یعنی ہوتا نا دس اور دس یا دس اور دیٹ، یہ اور عام طور پر جو ہے انسان استعمال کرتے ہیں نا بھائی۔ اچھا یہ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ انسانوں کا علم جو ہے محدود ہوتا ہے، اندازے کے لیے ایسا ہوا اندازے ہوگا کے لیے یا ہوتا ہے ایسا نا، ہوا ہوگا۔ ایسا یا ایسا، تو کیا یہ لفظ اللہ بھی استعمال کرے گا؟ یعنی اسے مارا، وہ مرا ہے، یعنی مطلب اس کی نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے یا اس کو اسیسینیٹ کیا گیا؟ دونوں بھی اندازے غلط ہے اللہ تعالیٰ کے۔ دونوں بھی اندازے غلط ہیں۔ یعنی اللہ میاں کو گویا اس بات کا یقین نہیں ہے کہ یہاں پر نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے یا پھر اس کو اسیسینیٹ کیا گیا ہے۔ ابھی خود اللہ میاں کو جو ہے مطلب اس بات کا علم نہیں ہے، اس لیے وہ فیصلہ کن انداز میں بات نہیں کر رہے ہیں۔ اب آگے جا کر جب جو ہے اس کا فیصلہ ہوگا تو اللہ میاں اپنا فیصلہ سنائیں گے۔ سوچنے کی بات ہے ایسے نا؟ اندازہ لگا رہے ہیں، دونوں اندازے غلط، جبکہ وہ مرے ہی نہیں۔ پھر جو ابو الاعلیٰ ہے ان کی ماں، وہ آ کر کے بول رہی نہیں وہ ابو سفیان کے پاس جائیں گے، یہ وہ ساری باتیں کیا یہ اللہ کا کلام۔ اچھا ابو الاعلیٰ المودودی ماں ہے باپ ہے بھائی؟ ابو ہے امی ہے؟ باپ ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا آیت نمبر 145، وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين۔ اچھا، اور کسی جان کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ مر سکے مگر اللہ کے حکم سے۔ ہر ایک کی موت کا وقت مقرر لکھا ہوا ہے، جو کوئی دنیا کا اجر و ثواب چاہتا ہے ہم اسے اس میں سے دے دیتے ہیں، اور جو واقعتاً آخرت کا اجر چاہتا ہے ہم اسے اس میں سے دے دیں گے، اور شکر کرنے والوں کو ہم بھرپور جزا دیں گے۔ اچھا اس میں بھی کیا بات کہی گئی دیکھیے، اور کسی جان کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ مر سکے مگر اللہ کے حکم سے، یعنی کوئی جان اللہ کے حکم کے بغیر نہیں مر سکتی۔ تو کیا محمد جیسی شخصیت جس کو مسلمان اپنا نبی کہتے، رسول کہتے ہیں، اور وہ اللہ کا رسول ہے، اور مسلمان اس کو آخری رسول کہہ رہے ہیں بھائی، ہے نا؟ یعنی یہ وہ رسول ہے، اب اس کے بعد نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم۔ اس رسول کی جو ہے موت ہوئی ہے طبعی طور پر یا اس کو قتل کیا گیا ہے، اس بات کا علم اللہ کو نہیں ہے۔ اب دوسری آیت میں یہ بات کہی جا رہی کہ جو ہے کوئی جان وما کان لنفس، کوئی بھی جان وہ مر ہی نہیں سکتی اس وقت تک کہ اللہ کا حکم، اللہ کی مرضی، اللہ کی اجازت نہ ہو۔ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی جان مر نہیں سکتی۔ تو کہ پھر یہ جو ہے جو مری ہے
تو یہ اس کی موت کیسے ہوئی؟ کیا اللہ میاں آپ کو پتا نہیں ہے؟ پتا نہیں آپ کو؟ یہ سوال ہے نا. بالکل آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وما کان لنفس ان تؤمن الا باذن اللہ اور کتابا مؤجلا. اچھا یہ بات اور کہ جو ہے وہ ایک جو ہے ایک یوں سمجھیے کہ وہ وقت مقرر میں لکھی جا چکی ہے یہ بات، کتابا مؤجلا. یعنی یہی نہیں کہ جو ہے اس کی موت ہوگی اس کا علم اللہ کو ہے، بلکہ یہ بات بھی کہی جا رہی ہے کہ اس کی اجازت جو ہے کس شخص کی موت کب ہوگی یہ آلریڈی یہ جو ہے ایک کتاب، ایک مقررہ کتاب میں اس کو لکھا جا چکا ہے. کیا بات ہے یار. یعنی دوسری ہی آیت میں آپ یہ اسٹیٹمنٹ، اتنا بڑا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہو اور پہلی آیت میں آپ کو کچھ بھی نہیں پتا، پوری طرح انجان ہے آپ. ہاں یعنی اتنی اہم شخصیت کے بارے میں آپ کو یہ تک نہیں پتا کہ اس کی نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے یا اس کو جو ہے اس کو قتل کیا گیا، آپ کو یہ نہیں پتا. اور دوسری آیت میں آپ یہ ڈینگ مار رہے ہو کہ میری اجازت کے بغیر کوئی نفس، کوئی جان مر نہیں سکتی، کیونکہ ہر جان کے بارے میں میرے پاس لکھا ہوا ہے کتاب میری اللہ باذن اللہ کتاب مؤجلہ. یعنی ایک ایسی کتاب میں جو کہ جس میں ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، ایک معین وقت ہے. کیا کتنا بڑا کانٹرڈکشن ہے. نہیں پتا نہیں، اللہ میاں کے ساتھ میں جو ہے ان کے عرش کے کونے میں جو ہے ہوں گی، ایک عرش کے 4 کونے ہوتے ہیں نا، شاید وہ ایک کونے میں کہیں وہ کتاب لٹک رہی ہوگی جس میں جو ہے ساروں کی موت کب ہوگی اس میں سب لکھا ہوا ہے. اب دیکھیے کہ کتنا بڑا کانٹرڈکشن ہے پہلی آیت اور اس دوسری آیت میں. آیت نمبر 44 اور آیت نمبر 145 میں کتنا بڑا کانٹرڈکشن ہے. یعنی یہ آیت نمبر 145 میں تو یہ کہا کسی کی جان میری اجازت کے بغیر نہیں جا سکتی، اور یہ بات جو ہے ایک کتاب مؤجل میں مقرر ہے. اور آیت نمبر 44 میں جو ہے آپ کے اتنے یعنی مطلب اہم ترین شخصیت جو کہ مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق وجہ تخلیق کائنات ہے، ان کی موت ہوئی. آپ اللہ میاں کو نہیں پتا کہ ان کو جو ہے ان کی موت ہوئی ہے یا ان کو قتل کیا گیا. یہ بات ایسی ہے کہ اس پر مسلمانوں کو غور کرنا چاہیے. یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں تو ان کو آئینہ دکھا رہا ہوں. میں بتا رہا ہوں کہ دیکھو بھی آپ کی کتاب میں ایکچوئل ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے. اب یہ اور بات ہے کہ ہمارے جو مترجم ہیں وہ اینڈ کی شین اللہ ولا اینڈ ٹائم پائنٹ کچھ بھی کہہ دیں، مجھے ان کی باتوں سے کوئی سروکار نہیں ہے. میں یہ دیکھتا ہوں اور یہ دکھاتا ہوں کہ قرآن کے ٹیکسٹ میں کیا لکھا ہے. اور میں بار بار ٹیکسٹ کی بات اس لیے کرتا ہوں کیونکہ ٹیکسٹ میں کچھ اور ہوتا ہے اور نیچے ترجموں میں کچھ اور جو ہے اس میں بیان کیا جاتا ہے. یہی فرق ہے. تو چلیے ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں بھائی. کوئی پرانی ایسا نہیں کہ اللہ کی انومتی کے بنا مر جائے. اس کا انکت نردھارت سمے ہے. جو سانسارک پرتیپھل چاہے گا ہم اسے اس میں سے کچھ دیں گے، تتھا جو پرلوک کا پرتیپھل چاہے گا ہم اسے اس میں سے دیں گے، اور ہم کرتگیوں کو شیگر ہی پرتیپھل دیں گے. یعنی وہ اس کے اس آیت کے پہلی لائن پڑھیے، کیا کہا ہے انہوں نے. کوئی پرانی ایسا نہیں کہ اللہ کی انومتی کے بنا مر جائے. اچھا، اللہ کی انومتی کے بنا مر جائے. تو اب آپ دیکھیے کہ یہ اتنی اہم شخصیت جسے محمد کہا گیا ہے وہ اللہ کی انومتی کے بغیر مر گئے ہوں گے، یا پھر اگر مان لو 44 میں مان گئے مر گئے تو تم پھر جاؤ گے کہ اپنی ایڈیوں پہ. اچھا انومتی، اللہ کی انومتی کے بغیر مر گئے، کیا اللہ کو اس بات کا پتہ نہیں ہے. اچھا آپ سنیے دوسری بات کہ ایک شخص ہے، ظاہر بات ہے قتل کی بات جب آتی ہے تو وہاں پر ایک قاتل ہوتا ہے اور ایک وہ ہوتا ہے جسے ہم مقتول کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب قتل کی بات آئی اور وہ بھی قتل کیے جانے کی بات آئی تو یقیناً وہاں پر ایک قاتل بھی ہے نا. بالکل، تبھی تو قتل کیے جانے کی بات آ رہی ہے نا. تو اس کا مطلب وہ قاتل اللہ کی انومتی کے بغیر جو ہے ان کو قتل کیا ہوگا. کیا لگتا ہے آپ، کیا لگتا ہے؟ انومتی کے بغیر مطلب میدان جنگ میں تھے نہیں نا اللہ تعالیٰ، وہاں کیا ہو رہا کیا نہیں ان کو کیسے معلوم پڑے گا.
चाय वाय पी रहे थे होंगे यार, कुछ जरा थोड़ा सा सस्ता रहे थे होंगे, थोड़ा सा रिलैक्स हो रहे थे होंगे, तो इस बीच दांत में ये टूट गए, ये सारा भी नहीं काम मालूम उनको, बहुत सा खून बह गया, ये भी नहीं मालूम। नहीं मालूम। हाँ सही बात है। चलिए आयत नंबर 146, वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल मअहू रिब्बिय्यून कसीर फमा वहनु लिमा असाबहुम फी सबीलिल्लाहि वमा ज़अफ़ू वमस्तकानु अल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन। कितने ही नबी ऐसे गुजरे हैं कि जिनके साथ होकर बहुत से अल्लाह वालों ने जंग की, तो अल्लाह की राह में जो भी, अच्छा यहाँ पर जो बात कही जा रही है इसमें रिवाया, इसमें क़िराअत का बहुत गंभीर इख्तिलाफ है। मैं अपनी जो है मज़मून में इस आयत को भी पेश करूँगा कि क़िराअत के इख्तिलाफ की वजह से यहाँ पर जो लफ्ज़ अलग आया है उसकी वजह से माना में कितना बड़ा फ़र्क आ गया। मैं इसको भी जो है अपने मज़मून की जो है वो अगला हिस्सा जो है ना, अब जो बाकी रह गया है उसमें मैं लोगों के सामने पेश करूँगा। तो यहाँ मैं इतना कह दूँ कि कितने ही नबी ऐसे गुजरे हैं कि जिनके साथ होकर बहुत से अल्लाह वालों ने जंग की, तो अल्लाह की राह में जो भी तकलीफ़ें उन पर आईं उस पर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और ना उन्होंने कमज़ोरी दिखाई और ना ही बातिल के आगे सरनिगू हुए, और अल्लाह ताला को ऐसे ही साबिरों से मोहब्बत है। अब ये एक बात, ये मतलब ये है कि ये इस आयत नंबर 146 का इससे पहले वाली आयत से क्या लेना देना है भाई? कोई कनेक्शन नहीं, कुछ भी कनेक्शन नहीं है ना, कोई ताल्लुक नहीं। यानी एक जो है यानी गैर मुतअल्लिक़ा बात को किसी और जगह कहना, दरअसल वो बात गैर ज़रूरी कहलाती है। देखें कि एक बात अगर ज़रूरी भी है लेकिन आप उसको यानी गैर ज़रूरी वक्त पर पेश करें तो क्या उसका मतलब उस बात की कोई अहमियत नहीं रहती। यानी मैं आपसे कुछ और ही बात कर रहा हूं, कोई और ही टॉपिक चल रहा है, अचानक मैं कह दूं कि पानी की बड़ी जो है अहमियत होती है, तो आप मेरा चेहरा देखने लग जाएंगे कि भाई अरे ठीक है, बात सही है, पानी की बड़ी अहमियत है, लेकिन वो यहां आप ये क्यों कह रहे हैं भाई, क्यों कह रहे हैं? यानी अगर मैं अब कुछ और ही बात कर रहा हूं, कहते कहते मैं कह दूं इंसान को अपने दांत की हिफाजत करनी, दांतों की जो है सफाई रखनी चाहिए। अरे भाई बात तो सही है कि इंसान को अपने दांतों की सफाई करनी चाहिए, लेकिन वो यहां पर इस बात का क्या महल वकूअ है भाई, क्या मौका महल है, कि कौन सा महल इसमें जो है यानी ये बात यहां पर गैर जरूरी तौर पर जो है कह दी जाए। तो गैर जरूरी जगह पर अगर एक अहम बात भी आप कह रहे हैं तो इसका मतलब वो बात बेमसरफ, बेमाना और जो है मुहमल बात कहलाएगी। तो ये कुरान में आपको जा बजा ये तरीक़ेकार मिलेगा कि कुछ और बात चल रही है, बीच में अचानक कुछ और बात आ जाती है, फजूल अंदाज, भोंडा अंदाज है ना। तो हिंदी में क्या कह रहे हैं भाई? कितने ही नबी थे जिनके साथ होकर बहुत से अल्लाह वालों ने युद्ध किया, तो वे अल्लाह की राह में आई आपदा पर न आलसी हुए, न निर्बल बने और न शत्रु से दबे, तथा अल्लाह धैर्यवानों से प्रेम करता है। मतलब इसका कोई मतलब ही नहीं निकल रहा कि जिनके साथ होकर बहुत से अल्लाह वालों ने युद्ध किया, मतलब कितने नबी थे ऐसे, किन्होंने युद्ध किया? ये देखें कि एक तो ये बात यानी इसका कोई मौका नहीं है, इसका जो है मौका व महल नहीं है, एक बेजा बात कहीं और कह दी गई, एक बात। दूसरी बात, इसमें जो बात कही जा रही है वो उसका उसलूब भी बड़ा निराला है। उसमें कहने वाला ये समझा नहीं पा रहा कि आखिर वो बोलना क्या चाहता है भाई। वो नींद में से बड़बड़ाते उठता ना एक आदमी बुढ़ाते में, वो कुछ तो भी बोलता फिर सो जाता है। वो पता नहीं, वो उसकी अपनी नौजवानी में कहीं उसने जो है कुछ उस पर बीती थी, तो वो नींद में शायद कुछ ख्वाब देख लेता है, और वो जैसे ही उसकी आंख खुलती है तो उन्हीं बातों को बड़बड़ाता हुआ उठता है। एग्जैक्टली यही मामला है। यानी ये आगे पीछे कुछ आओ ना ताओ देखकर जो है बीच में से एक बात कह देना कि कितने ही नबी ऐसे गुजरे हैं कि जिनके साथ होकर बहुत से अल्लाह वालों ने जंग की थी, तो अल्लाह की राह में जो भी तकलीफें उन पर आईं उस पर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। ये क्या मतलब है भाई? यहां ये बात, ये कहानी क्यों सुना रहे हो?
غیر ضروری की वो बात भी है, एक गैर जरूरी इम्पोर्टेंट मुद्दा फिजूल। चल रहा है, वो छोड़ के हाँ प्रॉफिट मरे नहीं मरे इस पे अरे बात चल भाई रही। अभी आपने फैसले नहीं किया कि उनको आपको पता है नहीं है, आपके पास इल्म है नहीं है, आप अल्लामुल गुयूब वाकई हैं या खाली सिर्फ गोंगी मारते हैं, इस बात का अभी पता ही नहीं चला, उसको आपने वैसे ही अधूरा छोड़ दिया। आप समझ रहे, ऐसे ही अधूरा छोड़ दिया, छोड़ के एकदम तीसरी बात पर आ गए। जी देखें, हम इस दर्स कुरान के दौरान इन्हीं बातों पर तो जो है तवज्जो देते हैं और लोगों की तवज्जो मबजूल करवाते हैं ना, ताकि लोग जो है इन बातों को इस अंदाज से देखें और गौर करें। हमारा यही तो मकसद है ना। हम कोई कुरान के खिलाफ बात नहीं कर रहे हैं, हम कोई कुरान की दुश्मनी में मुब्तला नहीं है, हम कोई कुरान का मजाक नहीं उड़ाना चाहते। हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि देखो भाई, जिस कुरान को तुम पता नहीं क्या क्या समझ रहे हो, उसकी असलियत क्या है, उनमें क्या कहा गया और किस अंदाज से कहा गया। इन बातों को अकीदत की पट्टी उतार कर देखने की जरूरत है, उन पर गौर करने की जरूरत है। मगर हमारे मोमिन भाइयों का सबसे बड़ा मसला ये है कि वो कुरान को इंडिपेंडेंटली ना तो कभी पढ़ते हैं ना पढ़ने की वो जुर्रत करते हैं, क्योंकि उनके उलमा हमेशा उनको इस तरह की जुर्रत से दूर रखते हैं। उलमा उनसे कहते हैं कि नहीं, खबरदार, कोई भी मोमिन कुरान का यानी आजादाना मुताला नहीं करेगा, नहीं करना चाहिए। अरे भाई, कोई अगर जो हिम्मत करके उनसे पूछ ले आखिर क्यों नहीं करना चाहिए, तो कहेंगे कि अगर वो ऐसा करेगा तो भटक जाएगा। क्यों भाई, अगर तुमको अगर वाकई कुरान का इंडिपेंडेंटली जो है अगर स्टडी करना है तो तुमको कम से कम 17 उलूम जो कुरान से के रिलेशन में है, 17 जो है वो साइंसेस हैं, 17 ऐसे साइंसेस हैं जिनका ताल्लुक कुरान के जो है कि समझने से है। पहले उन उलूम को तुम्हें सीखना है। तो 17 उलूम तुम जब तक नहीं सीखोगे, ये जो है कोई भी मोमिन कुरान का मुताला न करे। तो अब देखिए कि अब कोई मोमिन हिम्मत करेगा। अब अगर तो मौलमा क्या कहते हैं, अगर तुमको कुरान का मुताला करना भी है ना, तो इसका ऐसा करो कि कुरान के जो तर्जुमे हैं जो हमारे मुस्तनद उलमा ने कर रखे हैं, तुम उनके तर्जुमों को पढ़ लो और समझ जाओ कि कुरान में क्या लिखा है। देखें कि ये कितने बड़े कैसे कैसे झूठ को किस तरीके से यानी ग्लोरीफाई करके उसको जो है एक रंग बिरंग की परनियों में लपेट कर जो है मुसलमानों को पेश किया जाता रहा है सदियों से। लेकिन लोग कभी इन बातों पर गौर नहीं करते, कभी ये हिम्मत ये जुर्रत नहीं दिखाते कि भाई नहीं, मैं अपने तौर पर कुरान को, क्योंकि देखें कुरान का ये दावा है कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। कुरान ये क्लेम कर रहा है और बार बार कर रहा है कि हमने कुरान को आसान तरीन बनाया। हमने कुरान को यानी याद दहानी के लिए आसान तरीन बनाया, यस्सरना, हमने आसान तरीन बनाया है। तो है कोई इससे जो है नसीहत का हासिल करने वाला? इसमें यह नहीं कहा गया कि जो है तुम किसी उलमा, तुम्हारे अहबार और रहबान या तुम्हारे जो है उलमा फुक़हा की उंगली पकड़ के चलो और जो है 17 उलूम हासिल करो, उसके बाद जाकर तुम कुरान का मुताला करो। कुरान ऐसा कहीं भी नहीं कह रहा, कहीं भी नहीं कह रहा, किसी एक भी जगह कुरान ये नहीं कह रहा, बल्कि कुरान बिल्कुल उलट बात कर रहा है। कुरान ये कह रहा है कि वलक़द यस्सरना, हमने कुरान को आसान तरीन बना डाला। अच्छा, ये बात कोई एक जगह नहीं, बार बार रिपीटेडली कह रहा है कुरान। रिपीटेडली कुरान ये स्टेटमेंट दे रहा है कि हमने कुरान को आसान तरीन बना डाला। किसके लिए? समझ नसीहत हासिल करने के लिए। तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला इससे? और मुल्ला कह रहा है 17 उलूम सीखो। हाँ, मुल्ला कह रहा है कि 17 उलूम सीखो। अच्छा, ये क्यों कह रहा है आपको मालूम है? ये मुल्ला की चाल है। उसको पता है कि कोई मोमिन अगर कुरान की तरफ आ जाए तो यकीनन कुरान को छोड़ देगा। कुरान को छोड़ने का मतलब क्या है? कुरान को ये अकीदा, कुरान का ये अकीदा मानना छोड़ देगा। अच्छा, वो अकीदा क्या है कि इसके बारे में कहा गया कि ये लिटरली हर्फ बहर्फ लफ्ज बलफ्ज ये किसी अल्लाह का कलाम है, ये अकीदा मानना छोड़ देगा। मुल्ला को पूरी तरह से पता है उसको, इसलिए वो किसी भी मोमिन को यानी अपने फॉलोअर को कुरान की तरफ आने से रोकता है, उसको डराता है, उसके अंदर जो है ये खौफ पैदा करता है कि अगर तू इंडिपेंडेंटली कुरान की तरफ आ गया तो तू भटक जाएगा। तो बेचारा मोमिन जो है अपने खौफ की वजह से यानी उसको ये खौफ दिलाया जाता है कि अगर तू भटक गया इसका मतलब तू शैतान के रास्ते पर चल पड़ा और कल के दिन तुझे मौत आनी है और फिर तेरा तो जो है हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में जलना है।
اس ڈر سے وہ کبھی بھی انڈیپینڈنٹلی قرآن کا مطالعہ نہیں کرتا. اب یہ تو اب یہ جو ہے ہم جیسے لوگ جب لوگوں کے اندر یہ اس طرح کی جو ہے ایسا تجسس جو ہے ابھار رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ دیکھو بھئی آپ کو ڈائریکٹلی قرآن کی طرف آنا ہے اور سمجھنا ہے، دیکھنا ہے کہ قرآن کیا کہتا ہے، تو اب ذرا دھیرے دھیرے لوگ آنے لگے ہیں. یہ تو اب شروعات ہے نا. اور میں بھی یہی چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے مومن بھائی قرآن کی طرف آئیں، انڈیپینڈنٹلی قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ میری یہی ان سے جو ہے ریکویسٹ ہے، اور میری یہی ان سے یہ دعوت میں دے رہا ہوں کہ قرآن کی طرف آؤ، ملاؤں کی طرف نہ جاؤ، قرآن کی طرف آؤ. میں ان سے یہ کہتا ہوں. جی اس کا آپ نے ہندی پڑھ لیا؟ اس کا ہندی ہے، تتھا ان کا کتھن بس یہی تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہے نہیں یہ ابھی نہیں، میں نے نہیں پڑھا ابھی. 147 اب پڑھنا ہے. وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اچھا، یہ اس طرح کی بات قرآن میں بار بار آئی ہے کہ ہمیں کافر قوم پر جو ہے وکٹری دے دے، جو قرآن بار بار کہتا ہے. کافر قوم کافر قوم کیا ہوتی ہے یہ؟ اور وہ اتنی پاورفل ہے کہ آپ کو یہاں پہ دعائیں مانگنا پڑ رہا، اللہ تعالیٰ دعائیں مانگنا پڑتا. یعنی مطلب یہ ہے کہ قرآن کی کتنی ایسی دعائیں ہیں جن کا اینڈ جو ہے اسی بات پر ہوتا ہے کہ ہم کو کافر قوم، کافر کمیونٹی پر جو ہے ہم کو وکٹری دے دے، کافر کمیونٹی پر ہمیں فتح دے دے، ہمیں کامیابی دے دے، ہمیں وکٹری دے دے. اس بات پر جو ہے قرآن میں بار بار زور دیا گیا. دیکھیں بھائی، کافر یعنی جس کی ڈیفینیشن جو ڈیفینیشن ہمارے مومن بھائی آ کر کہتے ہیں کہ نہیں، وہ شخص جس کو ابھی پوری طرح سے کلیئرٹی نہیں ہوئی، وہ اللہ اور رسول کے پیغام کو نہیں سمجھ سکا، اس کا مطلب وہ کافر نہیں. ارے بھائی، یہاں پر تو کمیونٹی کی بات، اس کا مطلب کچھ لوگ یقیناً دنیا میں ایسے ہیں جو ڈٹے ہوئے ہیں اس بات پر کہ نہیں، ہم کو جو ہے عربوں کی غلامی نہیں کرنی ہے، بات ختم. تو قرآن کی نظر میں وہی کافر ہیں، سیدھی سی بات ہے. اب جیسا آج کے تناظر میں جو بھارت کے ہندو ہیں وہ یقیناً کافر ہیں، بھائی کافر ہیں. اور یعنی مطلب عام علماء کے مطابق وہ مشرک بھی ہیں. جو مشرک ہوتا ہے وہ بیک وقت مشرک بھی ہوتا ہے اور کافر بھی ہوتا ہے. گویا جو ہندو ہیں وہ مشرک بھی ہیں اور کافر بھی ہیں. تو یہ ہر جگہ جو بات قرآن کہتا ہے، دراصل یہ اب چونکہ ہم ہندوستان میں ہیں اور ہندوستان میں ہم عربوں کی لکھی ہوئی کتاب قرآن کو پڑھتے ہیں، تو یقیناً جو ہے اس سے مراد یہی ہوگا. کیونکہ آج کی تاریخ میں جسے عرب کہا گیا ہے، خاص طور پر جزیرہ نماء عرب، وہاں پر تو کوئی مشرک نہیں ہے نا بھائی، نہیں ہے نا. تو اب یہ ان آیتوں کو پھر ہم یہاں کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اس کے پڑھنے کا یہ مطلب، اس کے سمجھنے کا یہی مطلب ہے کہ یہ ایک قوم ہے جو کہ کافر کہلاتی ہے، اور قرآن ان کے بارے میں یہ اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے. یعنی ان کی دعائیں بس یہ تھی کہ اے ہمارے رب، ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما، ہمارے کام میں تیرے حدود سے جو کچھ تجاوز ہو گیا ہو اسے معاف کر دے، ہمارے قدم جما دے اور کافروں کے مقابلے میں ہماری نصرت اور ہماری مدد کر. منصورنا علی القوم الکافرین. یعنی مطلب یہ ہے کہ کافر جو قوم ہے، کافر جو کمیونٹی ہے، اس پر ہم کو یعنی کیا، ہم کو کیا کر، ہم کو اس پر وکٹری دے دے، فضیلت دے، ہم کو فضیلت دے دے. یعنی ہم اس کے اوپر رہیں، ان سے برتر رہیں، وہ ہمارے نیچے رہیں، ہم سے کمتر رہیں. اس معاملے میں تو ہماری مدد کر. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ تتھا ان کا کتھن بس یہی تھا کہ انہوں نے کہا، ہے ہمارے پالنہار، ہمارے لیے ہمارے پاپوں کو کھما کر دے، تتھا ہمارے وشے میں ہماری اتی کو اور ہمارے پیروں کو دೃڑ کر دے، اور کافر جاتی کے ورد ہماری سہایتا کر. اچھا، آیت نمبر 148. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ واللہ یحب المحسنین. آخرکار اللہ نے ان کو دنیا کا ثواب بھی دیا اور اس سے بہتر ثواب آخرت بھی عطا کیا، اس سے بہتر ثواب آخرت بھی عطا کیا.
اللہ کو ایسے ہی نیک عمل لوگ پسند ہیں، ایسے نیک عمل کرنے والے، ایسے محسن، ایسے احسان کرنے والے اللہ کو پسند ہیں۔ کیسے نیک عمل؟ اب یہی کہ وہ جو اس طرح کی دعائیں مانگیں اور پھر یہ کہیں کہ جو ہے ہمیں کافروں کافروں پر جو ہے فتح دے دے۔ دے، یہ کہنے والے یہ اچھے لوگ ہیں، یہ جو ہے اس طرح کا عمل کرنے والے اچھے لوگ ہیں، نیک عمل ہے، تو یہ نیک عمل۔ نیک لوگ ہیں۔ تو ایسے نیک لوگ اللہ کو پسند ہیں، جو یہ کہیں کہ ہم کو کافروں پر جو ہے فتح دے دے، وکٹری دے دے، ایسا کہنے والے کیا ہیں؟ تو اللہ کو بہت پسند ہے، اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے، کیونکہ یہ اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں اور دوسروں کو کافر کہہ کر اپنا دشمن جتاتے ہیں۔ تو جو کوئی دوسروں کو اپنا دشمن بنائے وہ اللہ کو پسند، ایسے لوگ اللہ کو پسند ہیں۔ اللہ خود بھی یہ چاہتا ہے، اللہ یہ کہتا ہے کہ کافر میرا بھی دشمن ہے اور تمہارا بھی دشمن ہے اے مومنو، اور تم کو چاہیے کہ تم دشمنوں سے جو ہے لڑائی لڑو، ان کے ساتھ قتال کرو، جنگ کرو، جہاد کرو، اور جو کوئی ایسا کرے گا میں ان ایسے لوگوں کو پسند کروں گا۔ یہ قرآن کا اسٹیٹمنٹ ہے، سیدھی سی بات ہے، سیدھی سی بات ہے۔ قرآن کا کل ملا کر ٹوٹل جو کور میسج ہے وہ یہی ہے کہ انسان دو طرح کے ہوتے ہیں، اس میں ایک طبقہ جو ہے مومن کہلاتا ہے، دوسرا طبقہ کافر کہلاتا ہے۔ مومنوں کو چاہیے کہ کافروں سے دشمنی رکھے، مومنوں کو چاہیے کہ کافروں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، ان سے کوئی دوستی، کوئی تعلق، کوئی جو ہے کوئی بھائی چارہ والا معاملہ نہ رکھیں، کیونکہ جو کافر ہیں وہ مومنوں کے دشمن ہیں، اور پھر دشمن اپنے دشمن کے ساتھ دشمن والا معاملہ کرے، دشمن کے ساتھ دوست والا یا پھر بھلائی والا معاملہ نہ کرے۔ قرآن یہ کہیں بھی نہیں کہہ رہا کہ جو ہے جو کافر ہیں ان کے ساتھ تم بھلائی کرو، نہ، کہیں بھی نہیں کہہ رہا، کہیں بھی نہیں۔ بھلائی کس کے ساتھ کرنا ہے؟ مومنوں کے ساتھ کرنا ہے۔ دوستی کا معاملہ کس کے ساتھ کرنا ہے؟ مومنوں کے ساتھ کرنا ہے۔ بھائی چارہ کس کے ساتھ ہونا چاہیے؟ مومنوں کے ساتھ ہونا ہے۔ مومن ہی آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں، کافر مومن کا بھائی نہیں ہو سکتا، بھائی ہو ہی نہیں سکتا۔ کافر تو نچلے درجے میں ہے، کافر تو گویا کہ جو ہے وہ تو انسان کہلانے لائق نہیں ہے، کافر تو شر البریہ ہے۔ جتنے جیو جنت اس زمین پر پائے جاتے ہیں ان سب میں بدترین اگر کوئی مخلوق ہے وہ ہے کافر، وہ کافر ہے۔ چلیے ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ تو اللہ نے انہیں سانسارک پرتیپھل تتھا آخرت پرلوک کا اچھا پرتیپھل پردان کر دیا، تتھا اللہ سکرمیوں سے پریم کرتا ہے۔ جی اچھا، یا ایھا الذین، یہ آیت نمبر 149، یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین۔ اے ایمان والو، اگر تم ان لوگوں کا کہنا مانو گے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی ہے تو وہ تمہیں تمہاری ایڑیوں کے بل واپس لے جائیں گے، پھر تم بالکل نامراد ہو کر رہ جاؤ گے۔ اچھا دیکھیں، بات یہاں پر بھی وہی ہو رہی ہے کہ تم اگر کافروں کی بات، اب جیسا ہم کیا ہیں، مومنوں کے نزدیک ہم کافر ہو گئے، ہم مرتد بھی ہو گئے اور ہم جو ہے کافر بھی ہو گئے۔ تو اچھا آپ دیکھیں یہاں پر بات ماننے والے بھی ہو گئے، ہاں کافروں کی بات ماننے والے بھی ہو گئے۔ تو اگر مومن جو ہے ہماری کہی گئی کوئی بات پر جو ہے اگر یہ ہماری بات کو ماننے لگ جائیں یا ہماری اطاعت کرنے لگ جائیں، ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم، تو اگر کوئی مومن سچوالا کی بات کو سن کر اس کو غور کرتا ہوا اس کو فالو کرنے لگ جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا یہ کہ جو ہے وہ مومن ایک دن ایسا آئے گا کہ جو ہے وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، وہ اپنے ایڑی کے بل پلٹ جائے گا، وہ ایمان کا راستہ چھوڑ کر کفر کے راستے پر آ جائے گا۔ تو یہ سچ والا کیا کرے گا مومنوں کو، یعنی یہ مطلب وہ گھاٹے کا، یعنی مطلب وہ جو ہے نامراد ہو جانے والوں میں کر دے گا۔ تو اس لیے ہمارے ملا اپنے فالوورز کو کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی سچ والا سے دور رہو، سچ والا کی باتیں نہ سنو، سچ والا کے چینل پر نہ جاؤ۔ اگر تم 1 سے 2-4 بار جاؤ گے تو ایک دن ضرور ایسا آئے گا کہ تم سچ والا کی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی بات سے متاثر ہو کر تم بھی سچ والا کے راستے پر چل پڑو گے، تو گویا کہ تم کفر کے راستے پر آ گئے اور تم نے ایمان کا راستہ چھوڑ دیا، گویا کہ تم اندھیرے سے ہٹ کر روشنی کی طرف آ گئے۔ تو اب ایک بار جو شخص روشنی کی طرف آ جائے گا تو روشنی ایک ایسی کشش رکھتی ہے اپنے آپ میں کہ تو پھر دوبارہ وہ اندھیرے کی طرف نہ جائے گا۔
एड़ियों पे पलटना क्या रहता सच वाला जी? नहीं, एड़ियों पे पलटने का मतलब यही है, यानी मतलब यह है कि एक शख्स ईमान के अंधेरे में है, अगर वो मान लो कि जो है यानी कुफ्र के या फिर अकल या इल्म की रोशनी की तरफ आ जाए, तो इसका मतलब यह है कि तुम फिर जो है कुफ्र के रास्ते पर चल पड़ोगे, यानी उसकी तरफ एड़ियों के बल। अब ये भी अंदाज है, वो होता ना कि वो कुछ लोग जो देहात के या गांव खेड़े के रहने वाले हैं, आपने देखा होगा कि उनके अल्फाज भी जरा अजीब से होते हैं, उनके बात करने का अंदाज भी अदब होता है, जो कि एक तरक्की याफ्ता जो लुगत बोलते हैं एक हाँ जो है मतलब एक देहाती अंदाज है। एड़ियों के बल पलट जाना, इसका मतलब ये एक गैर मुहज्जब, यानी मतलब ये है कि गैर मारूफ अंदाज है, क्योंकि कुरान में आया है, इसलिए आया कि कुरान एक बोली है, तो कुरान कोई लुगत नहीं है। ये अंदाज ये जो है ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए जाते आज, क्योंकि आज अरबी जबान एक तरक्की याफ्ता जबान बन चुकी है। आप समझ रहे हैं? ये अंदाज कुरान में इसलिए आया है कि कुरान महज अभी एक आउटडेटेड, यानी उन लोगों की बोली है जो अभी तरक्की से ना आशना थे। आप समझ रहे हैं? यानी कुरान ऐसे लोगों की बोली है जो अभी तरक्की से ना आशना थे, ना वाकिफ थे। इस वजह से कुरान जा बजा ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है जो आपने भी यकीनन मान लें कोई वो हमारे मान लो कोई दादी माँ होते हैं या फिर दादी माँ की कोई सहेली है, हम कभी किसी गांव खेड़े में जाने का इत्तेफाक हुआ, आपने सुना होगा कि उनके बात करने का अंदाज भी, उनके अल्फाज भी जरा थोड़े अलग होते हैं। हम समझ तो जाते हैं वो क्या कहना चाह रहे हैं, लेकिन उनके अल्फाज जरा यानी आउटडेटेड होते हैं। एग्जैक्टली यही मामला कुरान का है। मैं पल पल कदम कदम पर मुसलमानों को ये बता रहा हूं कि देखें कुरान का असल मामला क्या है, और मोमिनों ने उनको कुरान को क्या न जाने क्या समझ रखा है। मैं उनके ये सारे जो है जितने भी जो अकीदे हैं उनका खुलासा करते हुए उनकी हकीकत जो है दुनिया के सामने ला रहा हूं। भाई तुमने जो है कुरान को जो समझा है, असल में कुरान वो नहीं है भाई। कुरान की बाद वाली जितनी किताबें हैं वो कुरान से बहुत ज्यादा एडवांस है, क्योंकि वो कुरान के बाद वाली किताबें एक तरक्की याफ्ता दौर में लिखी गई, जबकि कुरान जिस वक्त बोला गया वो बिल्कुल गैर तरक्की याफ्ता दौर था, बदवियाना दौर था, देहाती दौर था। एक जो होता ना गांव खेड़े का अंदाज जो है कुरान में अपनाया गया है, क्योंकि अभी उसको बोलने का सलीका नहीं है। यही मामला है। चलिए भाई, हिंदी में क्या कह रहे हैं? वो बच्चे खेलते खेलते नहीं क्या वो रिंगा रिंगा खेलते, या तो एड़ियों पर पलटते हो गोल गोल। जी हाँ, ऐसे ही एड़ियों पर पलटते हैं, यही अंदाज है। जी हिंदी में क्या कह रहे हैं? यदि तुम काफिरों की बात मानोगे तो वे तुम्हारी एड़ियों के बल तुम्हें फेर देंगे और तुम फिर से क्षति में पड़ जाओगे। क्षति, नुकसान में पड़ जाओगे। अच्छा, आयत नंबर 150, बलिल्लाहु मौलाकुम वहुवा खैरुन नासिरीन। हकीकत यह है कि अल्लाह जो है तुम्हारा मौला है, तुम्हारा क्या है, तुम्हारा मददगार है, तुम्हारा हामी है, कारसाज है। अल्लाह ही तुम्हारा हामी व मददगार है, और वही है जो सबसे अच्छा मददगार है। खैरुन नासिरीन यानी मदद करने वालों में से अच्छा मददगार, यानी मतलब यह है कि मदद करने वाले और भी हैं, हाँ, उनमें एक अच्छा मददगार अल्लाह मियाँ है। बाकी के लोग जो है उतनी अच्छी मदद नहीं करते। वो होता ना कि भी कुछ और भी लोग हैं जो आपको गोद में उठाएंगे, लेकिन एक शख्स ऐसा है जिसके जो है हाथों में उनके हाथों में जो ताकत है वो बहुत आसानी से आपको उठा लेगा। दूसरे लोग उतनी जो है अपने हाथों में उतनी ताकत नहीं रखते, वो भी मददगार हैं लेकिन वो उनके अंदर उतनी ताकत नहीं है। अल्लाह के अंदर जो है ताकत है, अल्लाह जो है अच्छा मदद करने वाला है। दूसरे लोग शायद इतनी अच्छी मदद नहीं कर सकते। हाँ ठीक है, ये किताब में तौहीद का मैसेज है इसमें। और ये अंदाज आपको मालूम है कि आपको कुरान में सैकड़ों जगह पर ये अंदाज अपनाया गया। खैरुन नासिरीन, खैरुल खालिकीन, अहसनुल खालिकीन, ये और फिर जो है खैरुल माकिरीन, ये अंदाज कुरान में आपको जा बजा मिलेगा, जा बजा। इन्हें मतलब ये है कि मकर करने वाले भी और कई हैं, लेकिन अल्लाह उनमें अच्छा मकर करने वाला है। चालें तो और भी लोग चलते हैं, लेकिन अल्लाह जो चाल चलता है वो अच्छी वाली चाल चलता है। ऐसा ये अंदाज है, क्या करें।
यानी गोया के छोटे छोटे अल्लाह बहुत से हैं, लेकिन ये जो अल्लाह जो है मुसलमान जिसको पूजते हैं, जिसकी इबादत करते हैं, वो इन तमाम दूसरे अल्लाहों के मुकाबले में ज़रा ज़्यादा ताकतवर है, ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा बेहतर मकर करता है। दूसरे लोग इतनी तगड़ी मकर, इतनी तगड़ी चाल नहीं चल सकते, अल्लाह बहुत तगड़ी चाल चलता है, ये बात है। तो चलिए जनाब, आज 3 की 150 भी हो गई, कल हम 151 से आगे बढ़ेंगे। उसमें भी जो है वो बात कही जा रही कि जो है सनुल्की फी क़ुलूबिल लज़ीना कफ़रुर रुअब, यानी मतलब हम काफिरों के दिल में टेरर डालेंगे। टेरर की बात आ रही है। तो अल्लाह मियाँ का काम ये है कि वो काफिरों के दिलों में क्या करता है, अल्लाह टेरर डालता है। तो चलिए ठीक है। इफेक्ट है, ये कहाँ से डालेंगे? इनकी हरकतों से वो खुद हो जा रहा, लेकिन प्लेसिबो इफेक्ट आ जा रहा है कि हाँ अल्लाह ने टेरर डाल दिया, अपने को आसान है। भाई टेरर असल में जो है अल्लाह के मानने वाले डालते हैं, जाहिर बात है। चाकू छुरा लेकर, ये लोगों की गर्दनें काट कर, या लोगों के अंदर ये जो है वो जा बजा अपने जो है विक्टिम कार्ड खेलकर, क्या क्या तरीके, क्या क्या हथकंडे अपनाकर ये सारा काम जो है मानने वाले करते हैं। बेचारा अल्लाह तो कभी भी कुछ नहीं कर सका ना भाई, लेकिन नाम अल्लाह का, नाम रहे बाकी अल्लाह का, काम सारे मोमिन करेंगे, ये तरीका है। तो चलिए जनाब, अब हम यहाँ एंड करते हैं। तो जितने लोग हमारे साथ रहे उन सबका बहुत शुक्रिया। 1 घंटा हो गया है जी, बहुत धन्यवाद, सभी का शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। मिलते हैं इवनिंग वाली स्ट्रीम में। बहुत धन्यवाद।